क्या आपने कभी सोचा कि रेशम जैसी नफीस चीज और सोना जैसा कीमती जेवर मर्दों के लिए क्यों मना है? क्या इसका ताल्लुक सिर्फ ज़ाहिरी फैशन से है या इसके पीछे कोई गहरी रूहानी हिकमत छुपी है? आइए सही बुखारी की रोशनी में उन सवालात के जवाबात तलाश करते हैं। एक, सोना और रेशम मर्दों पर हराम। हदीस अरबी आयना उएलनु रजी अलीले अनेकेले एखिज़र सावला अलियन हेररालिफ बनिमिनेन ओएज़े बालिफ बनिसेरनेन सामुएकेले नुए एज़ेन हेरियम उएले जावावन आमुए। सही बुखारी किताब अल-लिबास। तर्जुमा। हजरत अली से रवायत है कि रसूल अल्लाह ने अपने दाएं हाथ में रेशम और बाएं हाथ में सोना लिया और फरमाया, यकीनन ये दोनों मेरी उम्मत के मर्दों पर हराम है। तफसीर। ये हदीस सराहत से बताती है कि रेशम और सोना मर्दों के लिए ममनू है, क्योंकि ये नरमी, नाजुकपन और फखर की अलामतें हैं जो इस्लाम में मर्दों के लिए नापसंदीदा है। मिसाल, अगर कोई मर्द सोने की चीन या रेशमी करता पहने तो ये इस्लामी तालीमात के खिलाफ है, अगरचे वो फैशन के तौर पर पहने। रेशम पहनने वाले को जन्नत नहीं मिलेगी। हदीस अरबी मेना लिब्न से अलहरन फन अलदुआन इलमा इलबेसाया फन अलखनरेन। सही बुखारी। तर्जुमा। जो शख्स दुनिया में रेशम पहनेगा वो आखिरत में इसे नहीं पहनेगा। तफसीर। ये सख्त वईद उन मर्दों के लिए है जो दुनिया में रेशम को फखर और तकब्बुर से पहनते हैं। मिसाल, अगर कोई मर्द शादी दावत में रेशम का जोड़ा पहने तो इसे सोचना चाहिए कि ये अमल आखिरत में नुकसानदेह हो सकता है। रेशम और सोना औरतों के लिए हलाल। हदीस अरबी आलुए अज़ियबा व अलहरनरा लनयास आमुएत ओए हारून में उएले जावावरनेया। सही बुखारी। तर्जुमा। सोना और रेशम मेरी उम्मत की औरतों के लिए हलाल है और मर्दों पर हराम है। तफसीर। इस्लामी तालीमात में मर्द और औरत की फितरत का लिहाज रखा गया है। औरतों को जीनत की इजाजत है, मर्दों को नहीं। मिसाल, ख़वातीन को शादी पर सोने के ज़ेवरात और रेशमी लिबास की इजाज़त है, मगर मर्द अगर ऐसा करेंगे तो गुनाह के मुर्तकिब होंगे। रेशम सिर्फ मजबूरी में जायज़। हदीस अरबी रखुएसर सावला अलियन न ज़्वाबेन ओए बदनाल रुएहमेइन फुन लाबस अलहन लहनुए हुए अने तबने नया। सही बुखारी। तर्जुमा। नबी करीम ने ज़ुबैर और अब्दुर्रहमान को खारिश की वजह से रेशम पहनने की इजाज़त दी। तफसीर। मरीज़ खास हालत में रेशम का इस्तेमाल जायज़ हो सकता है। ये रुख्सत है, न कि आम इजाज़त। मिसाल, अगर किसी को एलर्जी हो जिससे सिर्फ रेशमी कपड़े ही बचा सकते हों तो इस्तेमाल जायज़ है। मर्दों के लिए मुतकब्बिराना लिबास की मुमानात। हदीस अरबी मेना जरुए से ओबेया खावेले अकेलेमा इनजारन अलिया नलेन। सही बुखारी। तर्जुमा। जो शख्स तकब्बुर के साथ अपना लिबास घसीटेगा, अल्लाह इसकी तरफ नजर भी न करेगा। तफसीर। लिबास में गुरूर, तकब्बुर आ दिखावा इस्लाम में सख्त नापसंदीदा है और रेशम और सोना इस रवैये को फरोग देते हैं। मिसाल, अगर कोई शख्स ब्रांडेड रेशमी कपड़ों में फखर करे तो इस हदीस की वईद इस पर सादिक आती है। सोने की अंगूठी मर्द के हाथ से निकाल दी। हदीस अरबी रेअल्लनु इब्नुआर जालालिफ फन इब्नेन खैतम नज़ेब फन एज़िया ओए तेरेहया। सही बुखारी। तर्जुमा। नबी ने एक शख्स के हाथ में सोने की अंगूठी देखी, इसे निकाल कर फेंक दिया। तफसीर। रसूल अल्लाह का ये सख्त अमल सोने की मुमानात को वाज़े करता है। मिसाल, अगर कोई मर्द आज सोने की अंगूठी पहने तो इसे नबी की ये संत याद रखनी चाहिए। 4 किस्म के लिबास हराम। हदीस अरबी ने ए ऐनाल नबस अलके सौनुन व अलमाइसफेन व अलमाफिजुन व अलहरन। सही बुखारी। तर्जुमा। नबी ने किस, रेशम मिला हुआ कपड़ा, मासिफर, जाफरानी रंग, मुफज्जल, चमकीला कपड़ा और रेशम पहनने से मना फरमाया। तफसीर। ये कपड़े आरंग फखर और नमूद के मुजाहिर थे, मर्दों को उनसे मना किया गया। मिसाल, फैशन शो आ पार्टी में चमकदार रेशमी लिबास पहनने वाले मर्द इस मुमानात में शामिल हो सकते हैं। सादा लिबास की तरगीब।
حدیث عربی وانتا وسر لنو اصل نبی سالف بعزے صحیح بخاری ترجمہ نبی نے زیادہ تر سفید لباس پہنا۔ تفسیر سفید لباس سادگی، پاکیزگی اور عاجزی کی علامت ہے۔ مثال آج بھی مردوں کو عید، نماز اور دیگر مواقع پر سادہ سفید لباس اپنانا چاہیے۔ 4 قسم کے لباس حرام۔ حدیث عربی نے اینال نبس الق سونن و الماء سفرن و الماء فزول و الہرن صحیح بخاری ترجمہ نبی نے قس ریشم ملا ہوا کپڑا، ماسفر زعفرانی رنگ، مفضل چمکیلا کپڑا اور ریشم پہننے سے منع فرمایا۔ تفسیر یہ کپڑے آرنگ فخر و نمود کے مظاہر تھے، مردوں کو ان سے منع کیا گیا۔ مثال فیشن شو یا پارٹی میں چمکدار ریشمی لباس پہننے والے مرد اس ممانعت میں شامل ہو سکتے ہیں۔ سادہ لباس کی ترغیب۔ حدیث عربی وانتا وسر لنو اصل نبی سالف بعزے صحیح بخاری ترجمہ نبی نے زیادہ تر سفید لباس پہنا۔ تفسیر سفید لباس سادگی، پاکیزگی اور عاجزی کی علامت ہے۔ مثال آج بھی مردوں کو عید، نماز اور دیگر مواقع پر سادہ سفید لباس اپنانا چاہیے۔ بہترین لباس وہ ہے جو تقوی سے ہو۔ حدیث عربی نوے علی الیا انزارا نلے ساور نواما اویلیا نلے اجسیاد نواما اویلونا انزارا نلے قالاب نواما وائم نواما صحیح بخاری ترجمہ اللہ تمہاری شکلوں اور جسموں کو نہیں بلکہ تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ تفسیر ظاہری زیب و زینت ریشم / سونا سے زیادہ دل کا اخلاص اور عمل کی نیت اہم ہے۔ مثال ایک غریب شخص جو صاف لباس میں مخلص عبادت کرتا ہے اللہ کے نزدیک سونے والے سے بہتر ہو سکتا ہے۔ 10 نبی کا سادگی بھرا لباس۔ حدیث عربی وین النرساولن الین قیمس مناقاتن صحیح بخاری ترجمہ رسول اللہ کے پاس سوتی۔ تفسیر نبی نے ہمیشہ سادہ اور عاجزانہ لباس اختیار کیا جو آج کے مردوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ مثال آج بھی اگر مرد ریشم فخر کے لباس سے بچ کر سوتی کپڑے اپنائے تو وہ سنت پر عمل کر رہا ہے۔ اسلام میں مردوں کے لیے ریشم اور سونا پہننا نہ صرف ظاہری فیشن کا مسئلہ ہے بلکہ یہ روحانی توازن، عاجزی اور تقوی سے جڑا ہوا ہے۔ رسول اللہ نے اپنے عمل اور قول سے ہمیں سادگی، اعتدال اور وقار سکھایا۔ آج اگر ہم اس سنت کو اپنائیں تو نہ صرف اللہ کی رضا حاصل ہوگی بلکہ ہم ایک باوقار اسلامی معاشرہ بھی تشکیل دے سکیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی نبی کریم کی تعلیمات کے مطابق ہو اور آپ حدیث نبوی سے حکمت، اخلاق اور رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہیڈت وزڈم ایجوکیشن چینل کا حصہ بنیں۔ ابھی سبسکرائب کریں۔ ہر روز نئی ویڈیوز، مختصر احادیث، ترجمہ، تشریح اور روزمرہ زندگی کے لیے قیمتی نصیحتیں۔ ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ علم عام ہو اور سنت نبوی زندہ رہے۔ کمنٹ میں اپنی رائے دیں اور بتائیں کہ اگلی ویڈیو کس حدیث پر ہونی چاہیے۔ حدیث میں ہے تم میں سے بہتر وہ ہے جو علم سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ صحیح بخاری تو آئیے بہتر بنے، سیکھیں اور سکھائیں۔ خدا حافظ۔